हालेलुया, प्रेज लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत फतेहमंद नाम में मेरा आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए। खुदा ने मुझे और आपको संभाल कर रखा और खुदा की शुक्रगुजारी करें। खुदा अपने लोगों को ऐसे दिन बख्श देता है। मेरे अज़ीज़ों, जन्म का लंगड़ा, उसकी मिसाल के बारे में आज सीखेंगे। असूलों की इमाल 3 बात, उसकी पहली आयत से चंद आयतों पर गौर करेंगे कि लंगड़ा कैसे पैदा हुआ और कैसे चंगा हुआ। कलाम-ए मुक़द्दस में यह मरकूम है, पतरस और यूहन्ना दुआ के वक़्त यानी तीसरे पैर हैकल को जा रहे थे और लोग एक जन्म के लंगड़े को ला रहे थे, जिसे हर रोज हैकल के दरवाजा पर बिठा देते थे, जो खूबसूरत था, दरवाजा था। हैकल के में जाने वाले लोग से भीख मांगता था। जब उसने पतरस और यूहन्ना को हैकल में जाते देखा तो उसने उससे भीख मांगने पतरस और यूहन्ना ने उस पर नजर की और पतरस ने कहा, हमारे पास हमारी तरफ देख। वो उनसे देख कुछ मांगने की उम्मीद पर, मगर मतवज्जा हुआ। पतरस ने कहा, न चांदी न सोना हमारे पास नहीं, मगर जो हमारे पास वो तुझे देते हैं। यीशु मसीह के नाम पर खड़ा हो जा, चल फिर। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, जन्म का लंगड़ा, जिसके बारे में कुछ लोगों ने सवाल भी किया, ये इस हवाला में नहीं किसी और हवाला में है, माँ का कसूर है या बाप का कसूर है, जिसके वसीला ये जन्म का लंगड़ा पैदा हुआ है। लेकिन खुदा की कलाम में लिखा है ये खुदा का जलाल है। हालेलुया। क्योंकि खुदा अपनी कुदरत, अपना जोर, अपना जलाल, अपनी खुबत अपनी लोगों के वसीला जाहिर करता है। आज हमने लंगड़ी, जो जन्म का लंगड़ा, जो हैकल की खूबसूरत दरवाजा पर बैठा भीख मांगता था, उसकी तरफ तवज्जो, ख्याल, गौर, फिक्र करनी है।
जब वो भीख मांग रहा था तो पतरस और यूहन्ना की तरफ उसकी नजर पड़ी और उसने अपना हाथ फिराकर कहा कि कुछ खुदा के नाम पे मुझे दे दें। लेकिन उसने पतरस ने और यूहन्ना ने क्या कहा, हमारे पास सोना चांदी हीरे लाल जवाहर नहीं, एक वो चीज तुझे देते हैं जो हमारे पास है। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, हमारे पास भी होना चाहिए। एक वो तुझे चीज देते हैं जो हमारे पास है। ना सोना है, ना चांदी है, ना हीरे है, ना जवाहर है, ना पैसा है, लेकिन वो चीज तुझे देते हैं जो किसी ने आज तक तुझे नहीं दी। 8 यीशु अल मसीह के नाम पे चल और फिर। और दाहिना हाथ पतरस ने उसका पकड़ा और वो उठकर खड़ा हो गया और उसके घुटने, उसकी हड्डियां मजबूत होगी, उसके घुटने तिखने हो गए और उसने उठकर खड़ा होकर मजबूत होकर हैकल के अंदर चला गया। जब हैकल के अंदर गया तो लोगों ने देखा ये तो वो लंगड़ा है जो जन्म का है, जो जन्म का लंगड़ा है। वो ये चलता फिरता है, वो भागता है, वो कूदता है, वो नच रहा है। और ये वो लंगड़े को किसने ठीक कर दिया? तो जब उससे पूछा तो उसने पतरस और यूहन्ना की तरफ अपना हाथ बढ़ाया कि मुझे इन लोगों ने अच्छा किया है। आज हम अपनी जिंदगी पे गौर करें। मेरे अज़ीज़ों, मैं अपनी एक दास्तान इसके अंदर शामिल करने लगा हूँ। एक वक्त था, तकरीबन 2008 का या 9 का वाक़या है। एक मरीज था, वो हॉस्पिटल से आया और दवाइयों का उसने शापर भरा हुआ और मैं उस घर में चानिक तंबू कॉलोनी में गया और दूर से हमारा रिश्तेदार भी थे, मेरे वालिद के मामू के नानकिया के गांव के रहने वाले थे। तो जब मैं उनके घर गया तो कहा आए दुआ मांगे, तो दुआ के लिए कहा तो वो बीमार के लिए दुआ कर रहा था। तो जब मैंने उनको बुलाया तो उनके घर का एक बाबा था, उसमें पकड़ा हुआ, तो उसने टीवी जाहिर किया हुआ। मेरे अज़ीज़ों, जब उसी वक्त वो चंगा हो गया तो कुछ दिनों के बाद मुझे कहने लगे कि आपने हमारे घर जाना है, और उनके घर में जाने के लिए तैयार हुआ। तो इब्लीस ने क्या मंसूबा किया, जब मैं उसके ससुराल के घर गया तो उनने इब्लीस ने दोनों मियाँ बीवी के अंदर होकर लड़ाई कराना शुरू कर दी। मैं खामोश रहा और जब थोड़ा सा नॉर्मल हुए, लड़की कहने लगी उधर जाना है, लड़का कहने लगा नहीं जाना, और दोनों फिर मुत्तफिक हो गए। घर जब जा रहे थे तो वो कहने लगे, लोग गली के मोहल्ले के लोग कहने लगे, पापा आप तो चंगा नहीं हो सकते थे, आज आप चलते फिरते आ रहे हैं,
آپ کو کس نے اچھا کیا ہے؟ تو اس نے 2 مرتبہ میری طرف ہاتھ کیا۔ تو میں نے کہا میرے بھائی، آپ نے میرا نام لیا یا میری طرف اشارہ کیا تو میں یہاں سے واپس چلا جاؤں گا۔ جس نے اچھا کیا ہے اس کا نام لے۔ یسوع مسیح نے اچھا کیا ہے۔ میں کون ہوں؟ میں تو اس کے سامنے دعا کرنے والا ہوں، اس کے سامنے منت کرنے والا ہوں، لیکن خدا کی کلام میں لکھا جو مجھ پر ایمان لائے گا وہ مجھ سے بڑے بڑے کام کرے گا۔ میرے عزیزو، آج پطرس کی طرف دیکھ لیجئے، یوحنا کی طرف دیکھ لیجئے، اور یوحنا اور پطرس لنگڑے کو، جو جنم کا لنگڑا، اس کو پکڑا اور کہا یسوع مسیح کے نام پہ اٹھ، چل اور پھر۔ ہاللیلویہ۔ آج ہمارے اندر ایمان کی مضبوطی ہونا ضروری ہے۔ جب ہم گناہ کرتے ہیں تو وہ ایمان خارج ہو چکا ہے، پھر ہم مسیح نہیں، پھر ہم مخالف مسیح ہیں۔ مخالف مسیح کون ہے؟ جو گناہ میں ہے، زناکاری میں ہے، دعوت پرستی میں ہے، چغلیوں میں ہے، گالیاں دینے میں ہے، برے کام کرنے میں ہے، وہ مسیح کے خلاف لوگ ہیں۔ کیونکہ مخالف مسیح نے بھی کام کرنا ہے۔ وہ لوگوں کے اندر جذب ہو کر، حاضر ہو کر، اندر جا کر وہ اپنا کام کرنا چاہتا ہے۔ وہ گناہ کے لیے، برائی کے لیے، برے منصوبوں کے لیے تیار کرتا ہے۔ جیسے میں نے کل ایک حوالہ مکاشفہ کی کتاب سے 17 باب سے دیا، اور ایک خاتون ہے جو سونا زیورات پہن کر بیٹھی ہوئی ہے، اور جس کے پاس ایک سونے کا پیالہ ہے، اور اس کے اندر اس کے سارے گناہوں سے بھرا ہوا ہے۔ وہ بڑی کشتی کے سوار ہیں، بڑی کشتی گناہ کی طرف لے کر جا رہی ہے۔ آج ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے اندر خداوند یسوع مسیح کو، خدا کے کلام کو جگہ دیں، تاکہ خدا آپ کے اندر رہنا چاہتا ہے، اور خدا آپ کو آسمان کی بادشاہی میں لے کر جانا چاہتا ہے۔ خدا کی کلام میں بڑی خوبصورت بات لکھی ہے۔ کلام مقدس تو سارا خوبصورت ہے، کوئی بھی برا کلام کی بات نہیں، لیکن جس بات کو بیان کرتے ہو اس بات کی صفت کرنا، اس بات کو اچھی طرح دہرانا، کلام مقدس کو کہیں بھی ہم استعمال کریں تو وہ سارا دہرانے کے لائق ہے۔ اس کو ہم دہراتے دہراتے مر جائیں تو تب بھی وہ پورا نہیں ہو سکتا۔ لیکن آج ہم اپنی زندگی پہ غور کریں۔ یوحنا کی انجیل 3 باب میں لکھا ہے، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، جو کہ اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی کا تاج۔ ہاللیلویہ۔ وہ تاج کن لوگوں کے لیے ہے؟ ان لوگوں کے لیے جو ایماندار ہوں گے۔ یسوع مسیح ان کے لیے اپنا تخت چھوڑے گا اور ان کو تاج پہنائے گا۔ آج ہمیں یسوع مسیح کی طرف دیکھیے کہ جب یسوع مسیح کے پاس جائیں گے تو یسوع مسیح اپنا تخت چھوڑ کر اپنی ذات کو کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، ایمانداروں کے لیے اٹھ کر کھڑا ہو جائے گا۔ آج ہم اپنی زندگی کو
خدا ان کے لیے تیار کریں تاکہ ہم خدا کا استقبال کریں، یسوع مسیح کا استقبال کریں اور یسوع مسیح کو اپنی زندگی کے اندر دعوت دیں۔ خدا ان کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ آئیں میرے عزیزو، آج کے خوبصورت دن کے لیے، آج کی خوبصورت اس وقت کے لیے، خدا کی ساری محبت کے لیے، رفاقت کے لیے، ملک پاکستان کے لیے، ملک پاکستان کی کابینہ کے لیے، میں اپنی قوم کے لیے، اپنے گھرانے کے لیے دعا مانگتا ہوں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ یسوع ناصری، میں تیرا شکر کرتا ہوں آج کے کلام کے لیے کہ جو تو نے مجھے کلام دیا، باپ میں اس وقت اس کلام کو بیان کرنے کے لائق تو نہیں باپ، جب میں تیرے کلام کی طرف دیکھتا ہوں تو میں بے حد کم ہوں، بے حد کمزور ہوں۔ میرا زور، میری قوت، میری طاقت، میری منزل تو ہی ہے۔ تیرے کلام کے اندر لکھا ہے جب تجھے سب لوگ چھوڑ دیں گے، جب تجھے سب لوگ رد کر دیں گے، جب سب لوگ تیرے مخالف ہوں گے تو میں تیرے ساتھ ہوں گا۔ میں تیرا شکر گزار ہوں، تو مجھے پیار کرتا ہے، تو مجھے بحال کرتا ہے اور مجھے قوت دے، مجھے زور دے تاکہ میں تیری کلام کو بیان کروں، تیری کلام کو دنیا کی کونے کونے تک پہنچا سکوں۔ آج کا تیرے کلام کی وسیلہ بہت ساری زندگیاں برکت پائیں اور اپنے اندر کلام خدا کو جگہ دیں تاکہ تیرا کلام ہماری راہوں کے لیے روشنی اور قدموں کے لیے چراغ ہے۔ اے قوموں قبیلوں کے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ غریبوں یتیموں کے خدا، میں تیرا شکر گزار ہوں۔ دیووں اور بزرگوں کے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ اپنا ہاتھ بڑھا اور برکت دے۔ تمام کمزوریاں یسوع تیرے نام سے جائیں، طاقت قوت تیرے نام کی وسیلہ ہر ایک زندگی سننے والی پائے اور سارا جلال، ساری عزت یسوع نام کو ملے۔ باپ تو میرے گھرانے کے ساتھ ہو، بچوں کے ساتھ ہو، ایک ایک زندگی کو سنبھال تاکہ ابلیس کے منصوبے بند کر، ابلیس کی چلاکیاں بند کر، ابلیس کی قوتوں کو شرمندہ کر، یسوع اپنا جلال ظاہر کر۔ اے باپ، میں نشے والی لعنت کو، جن زندگیوں کے اندر نشے کی لعنت ہے، میں تیرا خادم ہوتے ہوئے ڈانٹتا ہوں۔ یسوع مسیح کے نام کی وسیلہ وہ زندگیاں آزاد ہو جائیں تاکہ یسوع تو نے ان زندگیوں کا فدیہ دیا، قیمتی خون دیا، دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، لعنتی موت کو قبول کیا۔ باپ، میں اس نشے کی لعنت کو، گناہ کی لعنت کو، برائی کی لعنت کو، جادو ٹونے کی لعنت کو تیرے نام سے ڈانٹتا ہوں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ یسوع ناصری، تو اپنا ہاتھ بڑھا۔ یسوع ناصری، تو اپنی قدرت کو ظاہر کر۔ یسوع ناصری، تو اپنے پاک فرشتوں کو بھیج۔ باپ، جیسے تو نے آج لنگڑے کے اندر کام کیا، پترس اور یوحنا کے اندر کام کیا،
बाप जैसे लंगड़े को जो जन्म का लंगड़ा वो चलता फिरता कोता, खुदावंद वो शुक्रगुजारी तेरे हजूर करता, खुदावंद जो खुशी से भर गया। इसी तरह आज मैं तेरा खादिम होते हुए उन बीमारों को तेरे मज़हब पर लाता हूँ जो इस दुआ को बड़ी ईमान के साथ सुने, वो शिफा पाए, लंगड़े चलते फिरते नजर आए, टीवी के बीमार चंगे हो जाएं, जैसी भी बीमारी है या अबलीस की कुव्वत है, यीशु तेरे नाम के वसीला जब इस दुआ को सुने तो वो शर्मिंदा हो जाए और यीशु तो उनकी जिंदगी के अंदर काम करना। अपना देना, जख्मी हाथ बढ़ाना और बरकत देना। बाप मैं तेरा खादिम होते हुए अपनी मुल्क को, मुल्क की कबीना को, अपनी कौम को, तमाम पासबानों को, तमाम एल्डर डीकन को तेरे मज़हब पर लाता हूँ। खुदावंद तू बरकत दे, सोचों को बदल दे, खादमों को आज के शोले बना। तेरी कलाम में लिखा है कि खुदावंद फरिश्ते और खादम आज की शोले हैं, आज की शोले बनाकर इस्तेमाल कर और जिस खादम में कमी है उसकी कमी को दूर कर, ताकि वो कमी को दूर करके वो तेरी हजूरी में बढ़े, वो आज का शोला बनकर बहुत सारी जिंदगियों को जीतने का मुकद्दस मुकाम बने। ऐ खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। मैं उन बीमारों को तेरे मज़हब पर लाता हूँ जिनको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, तो उन्हें जवाब नहीं देता, तो उन्हें शिफा देता है। बाप मैं उन बीमारों को तेरे मज़हब पर लाता हूँ, उनको खुशी अता कर, खुशी बख्श दे, ताकि वो अपनी जिंदगी के अंदर खुशी के ऊंचे दिन देखकर तेरी शुक्रगुजारी करें और तेरे नाम को जाहिर करें। आज मेरी दुआ पे अपना ध्यान लगा। जब रूह और सच्चाई से दुआ होती है तो इब्लीस यीशु के नाम से निकल जाता है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु नासरीन मैं उन बेटियों को तेरे मज़हब पर लाता हूँ जो भी औलाद हैं, उनको आज जो दुआ सुने बड़ी ईमान के साथ उनको पेट का आधार औलाद जैसी मीरास दे, ताकि वो भी जोड़े खुशी के ऊंचे दिन देखें और तेरी शुक्रगुजारी करें। बाप उस्मानी मेरे आस पास पड़ोसियों के साथ हो, गली मोहल्ला आबादी के साथ हो, इस शहर के साथ हो, इस मुल्क के साथ हो, मुल्क के हाकिमों के साथ हो, मुल्क की कबीना के साथ हो, अपनी पनाह अपनी लपेट में रख। तमाम खतरे खौफ से बचाना, इब्लीस के मंसूबों को बंद करना, इब्लीस की चालाकियों को कुचलना। ऐ खुदावंद मुझे ताकत दुआ जोर दे, ताकि मैं आने वाले चीज़ों को बर्दाश्त करूं और तेरे गज़ब का इंतज़ार करूं, ताकि तेरा जलाल मेरी ज़िंदगी के अंदर ज़ाहिर हो, ताकि तू मेरा जिंदा तबीब आज़म है। तूने मुझे प्यार किया, तूने मुझे मोहब्बत की, तूने मुझे घूरे से उठाया, तूने मुझे तख्त पर बिठाया, तूने मुझे खादम का रुतबा दिया, तूने मुझे चुना। और खुदावंद तेरी कलाम में लिखा कि जब तुम माँ के पेट में था तो मैंने उसी वक्त तुझे चुन लिया था। खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, मैं इस लायक ना था, जब तूने मुझे चुना तो खुदावंद तूने मुझे प्यार किया, मोहब्बत किया। खुदावंद तूने गुनाहगारों को
بدکاروں کو, مچھلیاں پکڑنے والوں کو, محصول لینے والوں کو پکڑا, اور میں تو بے حد گناہگار, میں نے وہ گناہ کیے جو تیری نظر میں برے ہیں. خداوند تو اپنا ہاتھ بڑھا اور مجھے برکت دے, تو مجھ سے معمور کر. آج کا تیرے ہاتھ سے چکنا بخود کی مانا ٹھہرے, سارا جلال تیرے بیٹے یسوع کو دے سکیں. مسیح یسوع کے عظیم بابرکت و تمام نام میں مانگتا ہوں, آمین. خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شریکوں, اے ہمارے باپ, تجھے آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بات ہی آئے, تیری مرضی جیسا آسمان پہ پوری ہوتی زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج سے ہمیں بخش دے, ہمارے تاثر میں معاف کر, ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا, تیرے بادشاہت قدرت جلال ہمیشہ تیرا ہے, آمین. اب ہمارے خدا میں یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت اب سے لے کر تمام کلیسیا کے ساتھ, ایمانداروں کے ساتھ, حاضر جماعت اور متشر لوگوں کے ساتھ ہوتی رہے, آمین.